Hospital is complete, sir, and about 800 million worth of medical equipment इसमें sir, all provided, all procured, installed there. ये सर इसकी internal as it is right now over there उसकी pictures हैं sir. Outlook है sir. जी sir. थोड़ा उधर ये मुझे देखो. चले मियाँ वाली में माशाल्लाह मॉडर्न हॉस्पिटल बना. नर्सिंग हॉस्पिटल भी है. नर्सिंग कॉलेज नर्सिंग कॉलेज हैज ऑलरेडी इंशाल्लाह अगले साल हम एडमिशन करेंगे. इसमें 4 ऑपरेशन थिएटर्स हैं सर. थोड़ा जरूर नजर नहीं आता वो. थोड़ा और उधर हो जाए. सर ये हमारा माइनर होती है. तो ये आपने इसकी सॉफ्ट ओपनिंग करनी है ना. आहिस्ता आहिस्ता. Sir, this is being handed over to Indus RTH. और इससे ऑपरेशनलाइज इसको जो है सर वो इंडस RTH वाले करेंगे. दे विल मैनेज इट सर. उनके बंदे हमारे बंदे सर हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर स्टार्टेड. कब सर दे हैव ऑलरेडी एम्प्लॉयड पीपल. इनका कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया है और इंशाल्लाह दे विल स्टार्ट फंक्शनिंग प्रॉपर्ली बाय द 2nd और 3rd ऑफ जनवरी को ये प्रॉपर इंशाल्लाह प्रॉपर्ली फंक्शनिंग. लेकिन दे विल डू अ सॉफ्ट ओपनिंग. दे विल स्टार्ट द आउटडोर्स. दे विल स्टार्ट रजिस्टरिंग पेशेंट्स. ये वहाँ पे चली गई, इनकी टीमें चली गई. They are already there. Suppose the main elevation is sir, as you enter the site, that is the view one gets. And it's going to be a paperless environment. अच्छा. It's also चले ये वैसे इसका मैं आपको बताऊं जो आपके डॉक्टर साहब ये आपका इनिशिएटिव है और मैं आपको इसलिए इसके ऊपर खराज तहसीन पेश करता हूं क्योंकि पाकिस्तान में चाइल्ड बर्थ के ऊपर सबसे ज़्यादा फीमेल मोर्टेलिटी है. सबसे ज़्यादा ख्वातीन मरती हैं चाइल्ड डिलीवरी के पॉइंट पे. और ये इसकी इसलिए इम्पोर्टेंस है क्योंकि हमारे हैं बहुत कम यहाँ. तो ये तो पहले आपने 5 बनाए ना. नहीं सर, हमारे इस वक्त जी 7 बन रहे हैं. 7 बन रहे हैं. ये पहला वाला तैयार हो गया. और गंगा और ये सबसे बड़ी बात मैं ये भी बता दूं कि सर गंगाराम उसमें ये बात कर रहे हैं. अच्छा सर और गंगाराम जो है इसमें सर एक मैं आपको ये मैं सर रिक्वेस्ट करूंगा. ये सबसे ज्यादा जो एरिया है ना सर ये मियाँ वाली वाला हॉस्पिटल कवर कर रहा है. जितना भी हमारा डिप्राइव्ड एरिया है सरगोदर डिवीजन का और इवन आपका ये जो महल खान अट्टा तलागांग DI खान सर इसको ये कवर कर रहा है. और जिस तरह आपको शौकत खानम से दुआएं मिलती हैं इंशाअल्लाह ताला इधर से भी आ सकेंगे इंशाअल्लाह. और 250 बेड है बड़ा हॉस्पिटल. एक और भी है सर सिजेरियन जो केस हो रहा है हाँ इससे निजात एक डॉक्टर साहब को क्रेडिट जाता है सर. इन्होंने माइक ले आओ. हमारे मुझे दे दो. आप इनके आगे तो ना खड़े होना आके. सर अब आप लाइव हैं इस हॉस्पिटल से इमरान भाई ये जो है ना दूसरे सराउंडिंग एरिया हैं वो भी मुस्तफीद होंगे. जी तो मैं 3 चीज़ों पे आज बात करना चाहता हूँ. सबसे पहले तो जो वो पानी का प्रोजेक्ट है वो कमिश्नर साहिबा को ख़ास तौर पे मैं कमिश्नर साहिबा की तरह इसको बुला लें उनको जरूर. उसको मैं आए इधर आए फीस तो बड़ी अच्छी बच्ची मैं इनको खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूँ कि हमारा जो सारा ये खटक बेल्ट का इलाका था, ये पहाड़ी इलाका था, इसमें सबसे बड़ा मसला पानी का था. और जब से और यानी मैं 26 साल से जब पॉलिटिक्स में मियाँ वाली में शुरू किया तो बेचारे सबसे ज्यादा लोग वहाँ पानी का लिए उनका मसला बना हुआ था. तो ये जो प्रोजेक्ट बना है ये इतना यानी बुनियादी ज़रूरत है एक इंसान की पानी. और मुझे ये बड़ी खुशी हुई और आपकी कमिश्नर साहबा आपकी एफर्ट्स की वजह से अब वो इलाका जिधर कभी वो जानवर और इंसान एक ही जगह पानी पीते थे अब उनको एक साफ पानी मिल रहा है. तो ये एक तो मुझे इसकी बहुत खुशी हुई. दूसरी चीज़ ये जो मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल बनाया मियाँ वाली के अंदर और ये डॉक्टर यास्मीन आपका इनिशिएटिव है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो डिलीवरी पे ख्वातीन की मौत होती है, मरती हैं जो ख्वातीन, वो दुनिया में तकरीबन हम सबसे ज़्यादा है. तो ये और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे पास बड़े शहरों के बाहर फैसिलिटीज़ ही नहीं है मदर एंड चाइल्ड ये हॉस्पिटल जिस तरह ये बना है. तो ये जो मियाँ वाली में बना है ये सिर्फ मियाँ वाली का नहीं करेगा बल्कि वो DI खान से लेके लकी मरबत वो सारे जो इलाके हैं इर्द गिर्द
جدھر کوئی جانے کی جگہ نہیں تھی خواتین کے لیے پریگننسی میں، کمپلیکیشنز میں، ڈلیوری میں. تو یہ تو ایک بہت بڑی ایک نعمت ہے وہ سارے علاقے کے لیے. تو میں آپ کو بھی ساری ٹیم کو جس طرح اس کو مکمل کیا، میں آپ سب کو اس کے اوپر بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تیسری چیز، ہیلتھ کارڈ. مجھے اپنی حکومت کی جب ہمارے جو 3.5 سال تھے اس میں مجھے جو سب سے زیادہ خوشی ہوتی تھی وہ ہیلتھ کارڈ کی تھی. ہم نے شروع کیا پختونخوا سے اور ماشاءاللہ سارا پختونخوا کورڈ ہے ہیلتھ کارڈ سے. یعنی ہر خاندان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہے کہ 10 لاکھ روپے کی ہیلتھ انشورنس ہے کہ کسی بھی ہسپتال میں جا کے، پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا کے 10 لاکھ روپے تک ایک خاندان اپنا مفت علاج کروا سکتا ہے. یہ جو ہیلتھ انشورنس کا پروجیکٹ تھا یہ شروع ہوا پختونخوا سے، پھر پنجاب میں آیا اور پنجاب بہت بڑا ہے. اب تک 30 ارب روپیہ خرچ ہو چکا ہے ہیلتھ انشورنس کے اوپر، یعنی لوگوں کے علاج کے اوپر. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک گھرانے کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے کہ جب وہاں بیماری ہو گھر میں اور ان کے صرف یہ کیونکہ پیسہ نہ ہو اور اس پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنا علاج نہ کروا سکیں باپ بیٹے کی، بچوں کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ پاکستان کا وہ انیشیٹو ہے جو انٹرنیشنلی اکنالج ہوا ہے. لانسٹ ایک انٹرنیشنل ہیلتھ میگزین ہے، اس نے مینشن کیا کہ امیر ملکوں کے اندر بھی، پاکستان سے بہت امیر ملکوں کے پاس بھی یہ فیسلٹی نہیں ہے کہ ایک ہر خاندان کے پاس ہیلتھ انشورنس ہو 10 لاکھ روپے کی. مجھے افسوس یہ ہے کہ جب سے ہماری حکومت گئی ہے تو یہ پیچھے ہٹ گیا یہ انیشیٹو. اس سے ہیلتھ کارڈ کے اوپر وہ فیڈرل گورنمنٹ کی وہ نظر نہیں ہے اور ہمیں مسئلے مسائل آنے شروع ہو گئے ہیں اس کے، کیونکہ وہ جو فنڈنگ ہے وہ جو فیڈرل گورنمنٹ جب ہم تھے وہ نہیں کر رہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ سب سے بڑا ظلم کریں گے، کیونکہ ایک ایسا انیشیٹو پاکستان میں جو یہ نہیں صرف کہ غریب گھرانے کے پاس، ہر گھر کے پاس، ایک خاندان کے پاس ہیلتھ انشورنس ہے. اس سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سے پرائیویٹ سیکٹر دیہاتوں کے اندر جانا شروع ہو گیا تھا اور ابھی لوگوں نے ہسپتال بنانے شروع ہو گئے ہیں چھوٹے چھوٹے شہروں میں، علاقوں میں، گاؤں میں، پرائیویٹ سیکٹر میں، کیونکہ اب ہیلتھ انشورنس کی وجہ سے لوگ پیسے دے سکتے ہیں. لوگوں کے پاس پیسہ ہے علاج کروانے کے لیے ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ یہ پورا ایک نیٹ ورک ہسپتالوں کا پھیل جائے گا پاکستان میں. پرائیویٹ سیکٹر دیہاتوں کے اندر جائے گا جدھر پہلے کوئی فیسلٹی نہیں تھی. تو اس لیے یہ ہیلتھ کارڈ کا کامیاب ہونا بہت ضروری ہے. اور میں پھر سے کہوں گا کہ فیڈرل گورنمنٹ کو اب بالا تر ہو جانا چاہیے اس سے کہ کیونکہ جی تحریک انصاف نے شروع کیا تو اس کو آگے نہ بڑھایا جائے. یہ ملک کی ضرورت ہے اور یہ ہمارے فیوچر میں کہ سارے علاقوں کے اندر ڈپرائیوڈ علاقوں میں جدھر بدقسمتی سے کئی گورنمنٹ سرکاری جو ہاسپٹلز ہوتے ہیں وہاں سٹاف ہی نہیں ہوتا، تو ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے پرائیویٹ سیکٹر ان علاقوں میں چلا اور جا رہا ہے اور شروع ہو گیا جانا. تو یہ ہیلتھ کارڈ کا کامیاب ہونا پاکستان میں بہت ضروری ہے. اور انشاءاللہ یہ مجھے جو پنجاب کے اندر ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ پنجاب کے اندر پوری طرح ہیلتھ کارڈ سارا پنجاب کور کریں اس کا. 29 لاکھ لوگ اس کی سہولت لے چکے ہیں. 29 لاکھ لوگ اس سے فائدہ اٹھا چکے ہیں. ارب روپیہ. تو میں پھر سے مبارک دیتا ہوں یہ ڈاکٹر صاحبہ، یہ جو بڑا انیشیٹو ہے، اختر آپ کو بھی کہ یہ جو انیشیٹو ہے، اور کمشنر صاحب آپ کو یہ جو پانی کا بڑا مشکل پروجیکٹ تھا یہ کہ اوپر پہاڑی علاقوں کے اوپر صاف پانی پلانے. ڈی سی نے بھی بڑا کوآپریٹ کیا ہے. ڈی سی نے بھی. ہاں